बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत तरीन खबरें आ गई, खबरें इंतहाई में है। खबरें पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। नाज़रीन, जो तफसीलात आई है ना, वो पहली जो इंतहाई तरीन खबर आई है वो जो है वो बिलिंग के हवाले से है, और जो बिजली का मामला है उसके हवाले से। जो सोलर सारिफिन है ना, सोलर सारिफिन वो बिजली जो है ना, वो सोलर की बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जितनी भी आबादी है ना, वो तकरीबन 80 से 85% आबादी इस तरह की हो गई है कि वो अब धीरे धीरे तमाम तर लोग सोलर पर शिफ्ट हो रहे हैं। चाहे वो छोटे घर हो, चाहे वो बड़े घर हो, तमाम तर लोग सोलर की तरफ जो है ना वो शिफ्ट हो रहे हैं। सोलर पॉलिसी ला रहे हैं, मतलब जो है ना वापडा वापडा पर ऐसा वक्त आ रहा है कि बिजली ले लो, बिजली ले लो, ये वापडा कहेगा और कोई इनसे जो है ना वो बिजली ले लेगा। तो अब इन तमाम तर चीज़ों के अंदर ना हुकूमत ने एक नई चीज़ मुतारफ करवा दी, वो नेट मीटरिंग ख़त्म, बिलिंग शुरू। सोलर सार्फिन को यूनिट की कीमत देनी होगी। नेपरा ये देखे कि अब सोलर सार्फिन को भी जो है ना वो मतलब यूनिट की कीमत देनी होगी। बिजली जो है ना वो अपने सोलर से बनाएंगे, लेकिन जो है ना फिर भी उनको जो है ना वो कीमत देनी होगी। जिस दिन इस हुकूमत ने सोलर पैनल लगवाने का कहा, तभी मैंने कहा था सलमान शहबाज तुर्की से बड़े पैमाने पर सोलर पैनल मंगवा रहा है, इसका नया कारोबार है। ये मतलब इनका अपना कारोबार भी था। जिस दिन इन लोगों ने सोलर पैनल लगवाने का मतलब कहा था, उस दिन से मतलब ये कहा गया था कि इनका अपना, शरीफों का अपना कारोबार है। ये लोग तुर्की से खुसूसी जो है ना वो सोलर पैनल मंगवा रहे थे, अपना कारोबार भी उन्होंने स्टार्ट कर दिया और आवाम सोलर को तरजीह दे रही है। तो अब जो है ना ये लोग मतलब बिजली आवाम की अपनी होगी सोलर की, लेकिन फिर भी ये लोग जो है ना उनसे बिल लेंगे। जब शरीफों के झांसे में आकर आधे मुल्क ने सोलर पैनल्स लगवा लिए, सलमान शहबाज ने अरबों कमा लिए, तो अब नेट मीटरिंग खत्म कर दी गई है। शरीफ खानदान फिर अरबों कमा मतलब गा और भागेगा, मतलब जो है ना वो फिर जो है ना शरीफ खानदान अरबों मतलब कमाएगा और फिर भागेगा, और अवाम ये मामला भुगतेगी। भुगतो अब अवाम के, भुगतो अब अवाम ये मामला भुगतेगी और इसी तरह से भुगती रहेगी जब तक जो है ना अवाम इनके खिलाफ भरपूर मुजामत और इनकलाबी एहतजाज नहीं करेगी, तब तक जो है ना पाकिस्तानी अवाम इसी तरह से मरती रहेगी। पीटीआई में एक बार फिर अंदरूनी इख्तिलाफात खुलकर सामने आ गए हैं। पार्टी रहनुमा जुनैद अकबर ने कौमी असम्बली में खुद को अलग करने का फैसला कर लिया है। ये अमर काबिल गौर है कि उन्हें असम्बली में बुलाने का मौका नहीं दिया जा रहा, जिसके बायस उन्होंने पार्लिमानी मतलब जो है ना छोड़कर फैसला किया है कि पार्लियामान जो है ना छोड़ने का फैसला कर लिया है। छोड़ने का फैसला पार्लियामान को कर लिया है कि पार्लियामान के अंदर वो जो है ना कोई मामलात नहीं करेंगे। पार्लियामान छोड़ने का फैसला जो है उनकी जानब से कर दिया गया है, तो ये जो है ना उनकी जानब से कहा गया, मगर ताहाल इनकी तकरीर का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी नहीं हो सका। दूसरी जानिब असम्बली फ्लोर पर अरकान को बोलने की इजाज़त देने के इख्तियारात चीफ वो मतलब वेब आमिर डोगर इस्तेमाल कर रहे हैं। सवाल यह है कि आखिर ये लोग ज़ाती मफादात की खातिर आपस में क्यों लड़ रहे हैं। इस अंदरूनी कशमकश से पीटीआई के मुखालिफिन को खुल कर मतलब स्पेस मिल रही है। इससे पहले आली अमीन गंडापुर को हटाने और सोहेल अफरीदी को वज़ीर आला बनाने के मामले पर जो जंग शुरू हुई थी वो आज तक ख़त्म ना हो सकी। कोई किसी को मतलब जो है ना वो मर्दन आज़म मतलब नहीं ठहरा रहा, और किसी मतलब कोई किसी को, और जो अब जुनैद अकबर की नई लड़ाई भी शुरू हो चुकी है कि जुनैद अकबर साहब की अब नई लड़ाई शुरू हो चुकी है। पार्टी के अंदर अंदरूनी इख्तिलाफात का मामला है और इन्हीं अंदरूनी इख्तिलाफात से जो है ना वो मुखालिफिन फ़ायदा उठा रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट उठा रही है, मौजूदा जो हुकूमत है वो उठा रही है, तो मुखालिफिन जो है ना फ़ायदा उठा रहे हैं। इनकी नाक़िस पॉलिसी का ये नतीजा है कि ये लोग अपने आप मतलब कशमकश के अंदर खो गए हैं। ये खुद जो है ना आपसी जंग शुरू हो गई, खाना जंगी जो है ना वो पीटीआई के अंदर हो रही, और इनकी नाक़िस पॉलिसी का यही नतीजा है। इनकी नाक़िस पॉलिसी ने मुल्क का मतलब जो है ना सतिया जो है वो जिस तरह हुकूमत ने नाश कर दिया, उसी तरह अमल से पार्टी का सतिया जो है ना इनकी नाक़िस पॉलिसियाँ नाश कर रही है। ये जो है ना वो जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी के नालायक जजेस से मुतालिक अहम रिमार्क्स जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब ने नालायक जजेस
کے خلاف اہم ریمارکس لیے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے جج صاحب امپورٹڈ ہے، لاہور سے آئے ہیں، لاہور سے آنے کے بعد معلوم نہیں ہوتا کہ کرنا کیا ہے۔ اقدام قتل کے جرم کی کم سے کم سزا 5 سال ہے، ٹرائل کورٹ نے 4 سال قید کی سزا کیسے سنا دی؟ یہ جو ہے وہ اہم ترین بات انہوں نے ایک جج کے اوپر کی ہے کہ ایک امپورٹڈ جج کو لایا گیا، یہ جو پاکستان کے عدلیہ کا جو حلیہ بگاڑا گیا اس کے اندر جو ہے نا ٹرائل کورٹ کے جو ہے وہ ایک جج تھا، اس نے جو 4 سال قید کی سزا سنا دی، حالانکہ جو ہے نا جو قتل کے جرم کے کم سے کم 5 سال، کم سے کم سزا 5 سال یا اس سے زیادہ آپ دے سکتے ہیں، پھانسی کی سزا بھی، لیکن کم سے کم 5 سال ہے۔ لیکن اس جج نے کیا کیا؟ اس جج نے 4 سال، ٹرائل کورٹ کے جج نے 4 سال قید کی سزا سنا دی۔ تو یہ تو ان کی حالت ہو چکی ہے، یہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی جانب سے کہا گیا۔ تو یہ جو ہے ان کی ناقص پالیسیوں کا نتیجہ ہے۔ وکیل سلمان صفدر خان سے ملاقات کے بعد ہمیں کچھ نہیں بتائیں گے، وہ جا کر سپریم کورٹ کو رپورٹ کریں گے، علیمہ خانم صاحبہ کی جانب سے کہا گیا۔ یہ بھی تازہ ترین تفصیلات ہے کہ جو ہے وہ سلمان صفدر صاحب جو خان صاحب کے وکیل ہے وہ خان صاحب کے ساتھ ملاقات کریں گے اور پھر وہ جو ہے نا وہ سپریم کورٹ جائیں گے اور سپریم کورٹ کو رپورٹ کریں گے، سپریم کورٹ کو آگاہ کریں گے، وہ ہمیں کچھ نہیں بتائیں گے، وہ سپریم کورٹ سیدھے جائیں گے۔ یہ جو ہے وہ علیمہ خانم صاحبہ کی جانب سے کہا گیا۔ پنجاب سے رہنما پہنچ گئے اور عباس جو پپی ہے، طاہر سب ہی ہے، سبیبہ طاہرہ ہے صاحبہ ہے، معین قریشی ہے، سردار محمد علی دھرنے پہ موجود ہے۔ یہ جو ہے پنجاب سے مختلف رہنما دھرنے پر پہنچ گئے اور خان صاحب کے ساتھ جو ملاقات کا معاملہ ہے اس پر آواز اٹھا رہے کہ خان صاحب کے ساتھ ملاقات کرنی دی جائے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہا۔ خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہی جو ہے نا وہ اس ملک کے اندر کچھ نئی چیزیں ڈیلیور کر سکتی ہے کہ خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو تاکہ پارٹی کا موقف باہر آ سکے، اس ملک کو جو ہے صحیح ٹریک پر ڈالنے کے لیے مذاکرات، تو مذاکرات کے معاملات میں خان صاحب کا جو ہے نا وہ ملاقات انتہائی اہم ہو جاتا ہے۔ اور اس وقت یہ ریاستی جبر و فسطیت و ظلم جو ہو رہی ہے، ان کی ناقص پالیسی نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا، پاکستان بنانا ریپبلک بن چکا ہے۔ پی ٹی آئی سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ 8 فروری کے الیکشن میں جو کچھ ہوا وہ ووٹ کی مطلب صریح نفی تھی کہ صرف اور صرف ووٹ کی نفی کی گئی اور کچھ نہیں کیا گیا۔ یہ جرم بلایا مطلب نہیں جا سکتا۔ عوام کو یہ سمجھنا غلط ہے کہ پتنگ بازی یا تفریحی سرگرمیوں سے حقائق دب جائیں گے، کہ یہ جو ہے نا عوام کو یہ لوگ جو سمجھا رہے، عوام کو ایک کشمکش پہ ڈال رہے، پتنگ بازی کروا رہے، پتنگ بازی کے ذریعے ایک دہشت گردی ہو رہی ہے پنجاب کے اندر، تو اس سے جو ہے نا عوام کے اندر ایک اور کشمکش پیدا کرنے کی کوشش یہ کر رہے ہیں جس میں یہ لوگ بالکل فیل ہو چکے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ کا کہنا تھا کہ ہڑتال ایک بڑا سیاسی لائے عمل ہوتا ہے، ہڑتال میں ضرور نہیں کہ گولیاں کر باہر نکلا جائے، عوامی بیزاری بھی ایک واضح پیغام ہوتی ہے۔ سندھ میں بربریت اور پنجاب میں گروہ کو مسمار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اس جرم کو پتنگ اڑا کر نہیں چھپایا جا سکتا، وہ دن بھی آئے گا جب لاکھوں کروڑوں لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے، جبر کے خلاف آواز مطلب جو ہے نا جو دبائی گئی ہے وہ اٹھائی جائے گی اور یہ لوگ آواز دبا نہیں سکیں گے۔ سلمان اکرم راجہ نے عمران خان کی صحت پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے سلمان صفدر کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت دینا ایک مثبت پیش رفت ہے۔ آج دوپہر 2 بجے ملاقات متوقع ہے، جو میں نے آپ کے ساتھ ابھی جو خبر شیئر کی اس سے ملاقات کا جو معاملہ ہے، تو یہ جو ہے عدالت نے حکم دیا، لیکن عدالت اپنے حکم پر کتنا عمل درآمد کرتی ہے وہ تو ہم آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں شیئر کریں گے کہ ملاقات ہوگی یا نہیں، یہ ہم آپ کو اگلے ویڈیو میں بتائیں گے۔ ہماری جدوجہد جاری ہے، سڑکوں پر نکلنا ہمارا آئینی حق ہے، ہم کسی کارکن یا مطلب قیادت کی جان کو مطلب جو ہے نا وہ مطلب جو ہے نا مطلب وہ خطرے میں نہیں ڈالیں گے، کسی بھی کارکن یا کسی بھی قیادت جو ہے کوئی بھی شخص ہو اس کے جو ہے نا وہ جان کو خطرے میں نہیں ڈالیں گے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ حامد رضا کو سلام پیش کرتا مطلب ہوں جنہوں نے وفا کا نیا باب رقم کیا، شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد اور تمام اسیران رہنما کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ 8 فروری کی ہڑتال کا ساتھ دینے والوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، نوجوانوں کی امید ایک نئی ابتدا
करेगी। झूठ पर मबनी निज़ाम लड़खड़ा चुका है। सलमान करबला ने कहा कि मशरिक़ वस्ता में अवाम की राय के बगैर फैसले मुसल्लत किए जा रहे हैं। ये खतरनाक राज है, दुनिया को इसका नोटिस लेना चाहिए। इन्होंने कहा कि हम लॉन्ग मार्च भी कर सकते हैं, अगर लॉन्ग मार्च हुआ तो कोई एक भी पीछे नहीं होगा। इस निज़ाम को होश के नाखुन लेने चाहिए, वरना तमाम ऑप्शंस खुले हैं, मतलब तमाम तरह ऑप्शंस खुले हैं, हम तमाम तरह ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे। फिर सलमान करबला का कहना था कि हमारा कारकुनान जो है ना वो बाहर निकलने को तैयार है। दोबारा इस नौयत की हड़ताल हुई तो नताइज पहले से ज़्यादा मुअस्सर होंगे। हड़ताल के साथ दीगर कई ऑप्शंस भी ज़ेर गौर के अगर दोबारा जो है ना इस तरह की हड़ताल हुई, हमने मतलब ऐलान कर दिया, तो फिर उसके साथ हड़ताल के साथ मजीद कहीं जो है ना वो ऑप्शन ज़ेर गौर है। और अभी जो है कामयाब हड़ताल की गई ना, इसने भी इस निज़ाम को बहुत बड़ा दचका दिया। तो अगर इसी तर्ज अमल की हड़ताल दोबारा होती है और इसी तर्ज अमल की हड़ताल के साथ मजीद कुछ ऑप्शन जो वो कह रहा है अगर वो ज़ेर गौर आते, वो पुरअमन एहतजाज करते, तो ये निज़ाम डगमगा चुका है। इस निज़ाम को एक बहुत बड़ा दचका मिलेगा। कल जो है हड़ताल हुई ना, जो परसों की हड़ताल हुई, इस निज़ाम को इससे भी साम सूंघ चुका है। इस वक्त इनको कुछ समझ नहीं आ रहा है, इनकी नाकिस पुलिस से का सत्यानाश हो गया है। पाकिस्तान जो है ना, पाकिस्तान ने जो अभी पिछले हड़ताल की ना 8 फरवरी, इस निज़ाम को एक बहुत बड़ा दचका लगा है और ये लोग अब सोचने पर मजबूर हो गए। तो ये तो कुछ लेटेस्ट अपडेट जो कि मैंने आपके साथ शेयर करना शुरू, मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपने को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।